अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर नाइला खान। वेलकम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बखैर आफियत होंगे और दुआगो हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ढेरों ढेर खुशियां अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने जलील कद्र पैगंबर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में जा बजा फरमाया है, बिलखसूस सूरह अल अंबिया में और बिलखसूस सूरह इब्राहीम में। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ी ही तफसील के साथ अपने इस महबूब नबी का जिक्र किया है, जिनका लक़ब खलीलुल्लाह है, अल्लाह का दोस्त। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक उनका रुतबा बहुत बुलंद है, इतना बुलंद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें अपने महबूब खातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जद्द अमजद होने का शर्फ अता फरमाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के वो प्यारे नबी हैं जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हर आज़माइश पर साबित कदमी दिखाई है। इतनी साबित कदमी कि कोई इंसान तो क्या, फरिश्ते भी उसका तस्वुर नहीं कर सकते। फरिश्ते आप अलैहिस्सलाम के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मोहब्बत और साबित कदमी को देखकर हैरान रह जाया करते थे। एक बहुत दिलचस्प और बहुत प्यारा वाक़या यहाँ मैं आपके गोश गुजार करना चाहूंगी। एक मर्तबा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पूछा कि या रब्बुल आलमीन, आपको इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत है, क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी आपसे इतनी मोहब्बत करते हैं? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए जिब्राइल, आप जमीन पर जाएं, प्यारे नबी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत को जरा आजमा कर देखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहुत सारे माल और दौलत से नवाजा था। आपके पास हजारों की तादाद में ऊंट थे, हजारों की तादाद में बकरियां थी। आप अपने जानवरों को, अपने माल मवेशी को लेकर पहाड़ों पर चराने ले गए थे। हजरत जिब्राइल अमीन वहां उतरे और ऊंची आवाज से पढ़ा, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति वर्रूह। जब ये सदा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कान तक पहुंची कि कोई मेरे रब का नाम ले रहा है, वो तड़प उठे और आवाज भी इतनी प्यारी। दौड़े और जाकर देखा एक शख्स हाथ में लाठी पकड़े चलता जा रहा है और साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ इन अल्फाज में बयान कर रहा है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पास पहुंचे, सलाम किया और कहा, ए बंदे, तूने मेरे रब की, मेरे महबूब की इतनी प्यारी सना बयान की है, मैं दोबारा से वही अल्फाज सुनना चाहता हूँ, जरा फिर से वो दोहराना। हजरत जिब्राइल अमीन जो एक इंसानी रूप में थे, आपने कहा, अगर तुझे अपने रब से इतना प्यार है और इतने शौक से, इतने ज़ौक़ से तू अपने रब की तारीफ सुनना चाहता है, तो पहले तो मैं अपनी मर्जी से, अपनी खुशी से कह रहा था, अब तेरे कहने पर कहूंगा, तो बता तू मुझे क्या उजरत देगा? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा ताहद निगाह आपका रेवड़ चल रहा था। आपने फरमाया, ये रेवड़ देख रहे हो मेरे जानवरों का, इसमें से आधा तुम ले लेना। एक दफा मुझे मेरे रब का, मेरे महबूब का नाम फिर से सुना दो। हजरत जिब्राइल अमीन ने फिर से पुकारा। जब ये अल्फाज फिर उनके कानों में पड़े, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तड़प उठे, रोए, चिल्लाए, अपने रब को याद किया, उसकी मोहब्बत में गोता लगाया और फिर पुकारा, ए अल्लाह के बंदे, फिर से दोबारा दोहरा दे। उन्होंने कहा, अब क्या उजरत दोगे? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, ये बाकी का रेवड़ भी तुम रख लो, ये सारे जानवर तुम ले लो, लेकिन मेरे रब का नाम इतनी मोहब्बत से एक बार फिर पुकार दो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सामने हजरत जिब्राइल अमीन ने फिर से वही अल्फाज दोहराए, वही तस्वीर दोहराई। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर तड़पे, फिर रोए, अपने रब की मोहब्बत के समुंदर में फिर से गोताजान हुए और जब अल्फाज खत्म हुए तो आप रो पड़े। आपने कहा, ए अल्लाह के बंदे, बस एक बार, सिर्फ एक बार दोबारा से मेरे महबूब का नाम फिर पुकारो, फिर इतनी मोहब्बत से जरा ये तस्वीर दोहरा दो। हजरत जिब्राइल अमीन ने कहा, है अल्लाह के बंदे, तू तो अपना सारा रेवड़ मुझे दे चुका है, अब तेरे पास क्या बचा है, अब तू क्या देगा? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह के बंदे, तू जरा दोहरा तो सही मेरे रब का नाम। देख, ये इतना बड़ा रेवड़ है, इसको चराने के लिए तुझे कोई गुलाम भी तो चाहिए होगा, मुझे गुलाम रख लेना, मैं तेरे इस रेवड़ को चराया करूंगा। बस अपने महबूब की हमद और सना फिर इन्हीं अल्फाज में दोबारा बयान कर दो। हजरत जिब्राइल अमीन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस मोहब्बत को देखकर तड़प उठे और अपने रब की बारगाह में हाजिर हुए और अरशाद फरमाया, वाकई मौला, ये बंदा तेरा खलील कहलाने का हकदार है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बचपन में ही, उनके वालिद फौत हो चुके थे, तो उनके चचा आजर ने उन्हें पाला था। उस वक्त का ये दस्तूर था
کہ چچا کو باپ ہی کہا جاتا تھا، باپ ہی مانا جاتا تھا۔ اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بھی آزر کا ذکر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ کے طور پر کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پالنے والا ان کا چچا آزر کافر تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب کچھ بڑے ہوئے، جب کچھ سمجھدار ہوئے، تو آپ نے دیکھا کہ ہر طرف لوگ بتوں کی پوجا کر رہے ہیں، کوئی سورج کو پوج رہا ہے، کوئی چاند کو خدا مانے بیٹھا ہے۔ آپ بڑے پریشان ہوئے، آپ نے ہر ایک کو منع کرنا شروع کیا۔ قرآن پاک نے ان الفاظ کو اس طرح سے بیان کیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ لوگ سورج کی پوجا کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا اچھا یہ تمہارا خدا ہے، بہت بڑا ہے بھائی۔ اور جب شام کا وقت آیا اور سورج غروب ہوا تو آپ نے اس قوم کو ہدایت دینے کی نیت سے یہ الفاظ کہے تھے۔ آپ نے اس قوم کے سامنے پھر دہرایا، کیا اتنا بڑا خدا تمہارا غروب ہو گیا، ختم ہو گیا، وہ تو مٹ گیا، یہ خدا ہے، اس کو خدا مانتے ہو؟ میں بیزار ہوں ایسے خدا سے۔ جب رات آئی، تاریکی میں دیکھا کہ چاند پورے آب و تاب سے چمک رہا ہے اور لوگ اس کو سجدہ کر رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اچھا یہ چمکتا ہوا تمہارا خدا ہے، یہ اتنا روشن۔ جب صبح ہوئی اور چاند بھی غروب ہو گیا تو آپ نے کہا میں بیزار ہوں تمہارے ان خداؤں سے بھائی، یہ کیسے خدا ہیں جو ختم ہو جاتے ہیں؟ میرا خدا تو وہ ہے جو ان سب چیزوں کو پیدا کرنے والا ہے، جو ان سب چیزوں کو بنانے والا ہے، کائنات کے ذرے ذرے کو تخلیق کرنے والا ہے، میں اس خدا کو مانتا ہوں۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو ایک وحدہ لا شریک کی پیروی کرنے کا حکم دیا، ایک وحدہ لا شریک پر ایمان لانے کا حکم دیا۔ آپ نے دعوت اور تبلیغ کا کام شروع کیا۔ اس وقت ایک بہت ہی جابر حکمران نمرود کی حکومت تھی۔ نمرود ایک ایسا شخص ہے جسے اللہ رب العزت نے پوری دنیا پر حکمرانی عطا کی تھی۔ 4 ایسے لوگ ہیں جن کا قرآن میں ذکر ملتا ہے جنہیں اللہ رب العزت نے پوری دنیا میں حکمرانی عطا کی۔ اس میں سے 2 مومن تھے اور 2 کافر تھے۔ مومن میں ایک حضرت ذوالقرنین جنہیں اللہ رب العزت نے پوری دنیا پر حکمرانی عطا کی تھی، اور دوسرے حضرت سلیمان علیہ السلام جنہیں اللہ رب العزت نے ہواؤں پر، جنات پر، چرند پرند پر، ہر چیز پر حکمرانی عطا کی تھی۔ اور 2 کافر، ایک نمرود اور دوسرا فرعون، اللہ رب العزت نے ان دونوں کو بھی زمین پر سلطنت عطا کی تھی، اور وہ اپنی سرکشی میں اتنا بڑھ گئے کہ خدائی کا دعویٰ کر دیا۔ اس وقت نمرود اپنی قوم سے سجدہ کرواتا تھا اور اپنے آپ کو خدا کہلواتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود کے سامنے جا کھڑے ہوئے اور بلا خوف و خطر اللہ رب العزت کی وحدانیت کی اسے تبلیغ کی، اسے بتایا کہ وحدہ لا شریک ایک خدا پر ایمان لاؤ جس رب نے تمہیں پیدا کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نمرود کے ساتھ اس مکالمے کو اللہ رب العزت نے قرآن میں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ کس طرح سے میرے ابراہیم علیہ السلام نے جا کر نمرود جیسے جابر حکمران کے سامنے کھڑے ہو کر یہ بیان کیا کہ اللہ رب العزت ایک ہے اور تم اس کے بندے ہو، نہ کہ خدا۔ اپنے آپ کو خدا کہلانا بند کرو، اللہ کے غضب سے ڈرو۔